बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क़यामत से पहले एक ज़माना ऐसा भी आएगा कि पूरी दुनिया में कुफ्र फैल जाएगा, ज़मीन जुल्म और सरकशी से भर जाएगी, इस्लाम हरमैन शरीफैन की तरफ सिमट जाएगा, औलिया और अब्दाल वहाँ हिजरत कर जाएंगे। फिर सैयदना फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की औलाद से एक शख्स पैदा होगा जो ज़मीन को अदल व इंसाफ से भर देगा। यही तमाम रूए ज़मीन पर हुकूमत करने वाले पाँचवें बादशाह होंगे जिन्हें हज़रत इमाम मेहदी कहा जाता है। नाज़रीन, कुरान मजीद में हज़रत मेहदी का ज़िक्र मौजूद नहीं है, लेकिन हदीस की तमाम मुस्तनद किताबों में आपका तज़किरा मौजूद है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको इमाम मेहदी से मुताल्लिक़ तमाम मालूमात और उनके ज़ुहूर की निशानियाँ मुस्तनद अहादीस की रोशनी में बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इस्लामिक वर्ल्ड व्यू सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ आपको कुरान, सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लामी तारीख़ से मुताल्लिक़ मुस्तनद तरीन मालूमात मिलती रहेंगी। इमाम मेहदी का नाम मोहम्मद या अहमद होगा, जबकि मेहदी उनका लक़ब है जिसके मानी हैं हिदायत याफ्ता। उनके वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। नाज़रीन, अबू दाऊद शरीफ की हदीस नंबर 4285 में हज़रत अबू सईद खुज़री रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है। वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत मेहदी मेरी औलाद में से होंगे, रोशन और कुशादा पेशानी और ऊंची नाक वाले। वो रूए ज़मीन को अदल व इंसाफ से भर देंगे जिस तरह से वो जुल्म व सितम से भरी हुई थी। वो 7 बरस तक ज़मीन पर बरसरे इक़्तिदार रहेंगे। नाज़रीन, सुनन इब्न माजा में हज़रत अली इब्न तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत मनकूल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेहदी हम अहले बैत में से होंगे। अल्लाह ताला एक ही रात में उनको ये सलाहियत अता फरमा देंगे, यानी अल्लाह ताला एक ही रात में अचानक उनको अमारत और खिलाफत की ये सलाहियत अता फरमा देंगे। नाज़रीन, हज़रत मेहदी का ज़ुहूर एक ऐसे वक्त में होगा जब उम्मत शदीद मुश्किलात से दो चार होगी और हर तरफ मुसलमानों पर अरसा हयात तंग किया जा चुका होगा। चुनांचे उनके ज़ुहूर के वक्त की अलामात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान कर दी हैं। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कि जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो वक्त करीब है कि जब इराक़ वालों के पास रुपए और गल्ला आने पर पाबंदी लगा दी जाएगी। उनसे पूछा गया कि ये पाबंदी किसकी जानिब से होगी, तो उन्होंने फरमाया, अजमियों यानी गैर अरब की जानिब से। फिर कुछ देर खामोश रहने के बाद कहा कि वो वक्त करीब है कि जब अहले शाम पर भी ये पाबंदी लगा दी जाएगी। पूछा गया कि ये रुकावट किसकी जानिब से होगी, फरमाया, अहले रोम यानी मगरिब वालों की जानिब से। फिर फरमाया कि मेरी उम्मत में एक खलीफा होगा जो लोगों को माल लब भर भर कर देगा और शुमार नहीं करेगा। नेज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, यकीनन इस्लाम अपनी पहली हालत की तरफ लौटेगा जिस तरह कि इब्तिदा मदीना से हुई थी, हत्ता कि ईमान सिर्फ मदीना में रह जाएगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना से जब भी कोई बेरग़बती की बिना पर निकल जाएगा तो अल्लाह ताला इससे बेहतर को वहाँ आबाद कर देगा। कुछ लोग सुनेंगे कि फ़लाँ जगह पर अरज़ानी और बाग़ व ज़राअत की फरावानी है तो मदीना छोड़कर वहाँ चले जाएंगे, हालांकि उनके वास्ते मदीना ही बेहतर था कि वो इस बात को जानते नहीं। नाज़रीन, हज़रत काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने इरशाद फरमाया, मशरिकी समंदर दूर हो जाएगा और इसमें कोई कश्ती भी न चल सकेगी, चुनांचे एक बस्ती वाले दूसरी बस्ती में न जा पाएंगे, और ये जंग अज़ीम के वक्त में होगा और जंग अज़ीम हज़रत मेहदी के वक्त में होगी। नाज़रीन, मशरिकी समंदर से यहाँ बहरे अरब मुराद है। दूर होने का मतलब ये है कि उस तक पहुँचना दुश्वार हो जाएगा, जिसकी वजह से वहाँ आमद व रफ्त बंद हो जाएगी। अबू दाऊद शरीफ की हदीस नंबर 4286 में हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है
جس کا مفہوم ہے ایک خلیفہ کی وفات کے وقت اختلاف ہوگا، اس کا نام معلوم نہیں مگر یہ آخری خلیفہ ہوگا جس کے بعد امام مہدی خلیفہ ہوں گے۔ ممبروں میں اختلاف ہوگا کہ کسے خلیفہ چنیں، تو اہل مدینہ میں سے ایک صاحب مکہ معظمہ کی طرف تیزی سے تشریف لے جائیں گے، اس خوف سے کہ کہیں انہیں خلیفہ نہ چن لیا جائے۔ اہل مکہ میں سے کچھ لوگ ان کے پاس آئیں گے، وہ لوگوں سے چھپے ہوئے مکہ مکرمہ کے کسی گھر میں تشریف فرما ہوں گے، مگر مکہ والے ان کے دروازے پر پہنچ کر ان سے گزارش کریں گے اور انہیں باہر لائیں گے اور انہیں اپنا خلیفہ مان کر ان کے ہاتھ مبارک پر بیعت کریں گے، حالانکہ وہ صاحب اسے ناپسند کرتے ہوں گے، لیکن یہ لوگ ان سے مقام ابراہیم اور حجر اسود کے درمیان بیعت کریں گے۔ اس وقت شام کا بادشاہ کافر ہوگا، جب اسے ان کی خلافت کا پتہ چلے گا تو وہ ان سے جنگ کرنے کے لیے ان کی طرف شام سے ایک لشکر بھیجے گا جس کا نام لشکر سفیانی ہوگا۔ اس لشکر کو مکہ و مدینہ کے درمیان ایک میدان میں دھنسا دیا جائے گا۔ اس لشکر میں صرف ایک شخص بچے گا جو ان کی ہلاکتی خبر لوگوں تک پہنچ جائے گا۔ جب حضرت امام مہدی کی یہ کرامت لوگوں میں مشہور ہوگی تو ان کے پاس شام کے ابدال اور عراق والوں کی جماعتیں آئیں گی تو ان کو بیعت کر لیں گے۔ پھر قریش کا ایک شخص نکلے گا جس کے ماموں بنو کلب سے ہوں گے، یہ اپنے ماموں کی مدد سے حضرت امام مہدی کے مقابلہ میں ایک لشکر بھیجے گا، مگر امام مہدی کا لشکر ان پر غالب آئے گا۔ ناظرین، ایک دوسری روایت میں ہے کہ نقصان میں ہوگا وہ شخص جو بنی کلب سے حاصل شدہ مال غنیمت میں شریک نہ ہو۔ خلیفہ مہدی خوب مال تقسیم کریں گے اور لوگوں کو ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلائیں گے اور اسلام مکمل طور پر زمین میں مستحکم ہو جائے گا۔ ناظرین، امام مہدی کا ظہور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کچھ ہی عرصہ پہلے ہوگا۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے تو مسلمانوں کے امیر سیدنا مہدی انہیں کہیں گے کہ آئیں اور ہمیں نماز پڑھائیں، تو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے نہیں، تم آپس ہی میں اس کے ذمہ دار ہو، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس امت کی تکریم ہوگی۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی کی مدد سے دجال کی فوجوں کے ساتھ جنگ کریں گے اور اس کو قتل کر دیں گے۔ ناظرین، امام مہدی کے متعلق عقائد میں اہل سنت اور اہل تشیع میں اختلاف ہے۔ علماء اہل سنت کے مطابق حضرت مہدی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی نسل سے ہوں گے۔ ان کا نام محمد ہوگا۔ وہ ابھی پیدا نہیں ہوئے، مگر پیدا ہونے کے بعد وہ باقاعدہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مل کر کفار و مشرکین سے جنگ کریں گے اور ایک اسلامی حکومت قائم کریں گے۔ ان کی پیدائش قیامت کے نزدیک ہوگی اور ان کا ظہور مشرق سے ہوگا اور بعض روایات کے مطابق مکہ سے ہوگا۔ ناظرین، شیعہ علماء اہل سنت کی کچھ روایات سے اتفاق کرتے ہیں، مگر یہ کہتے ہیں کہ حضرت مہدی پیدا ہو چکے ہیں اور امام حسن بن علی عسکری رحمہ اللہ کے بیٹے ہیں، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی نسل سے ہیں۔ وہ اب غیبت کبریٰ میں ہیں اور زندہ ہیں، یعنی ان کی عمر حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح بہت لمبی ہے اور وہ قیامت کے نزدیک ظاہر ہوں گے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔